आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम फ़ोर आलमी चैनल करबला मुक़द्दसा के ऑनलाइन ट्रांसमिशन प्रोग्राम मारिफ़त मुंतज़र अजलल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ में आपकी खिदमत में हाज़िर है। और जैसे आप जानते हैं कि रिवायत के मुताबिक शहादत हज़रत सिद्दीक़तुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा से ये दिन मंसूब है, लिहाजा सबसे पहले इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम की खिदमत में और तमाम मुहिब्बीन अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की खिदमत में मखसूसन इन अयाम फ़ातिमिया में चूँकि मंसूब है शहादत हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा से, तस्लियत और ताज़ियत पेश करते हैं। असल जो गुफ्तगू होती है और जहाँ से इख्तिलाफ़ात इंसान के माशरे में पैदा होते हैं, इंसानी माशरे में इख्तिलाफ़ात का जन्म होता है, तो इसके एक ख़ास वजूहात में से एक वजह ये होती है कि इंसान जो है वो ख़ुद तदब्बुर और तफक्कुर से अपने आप को बरी ज़िम्मा कर देता है और इंसान जो है वो किसी किस्म के तफक्कुर और तदब्बुर की तरफ नहीं जाता, बल्कि इंसान जो है वो कहता है कि जो हमारे आबा व अजदाद ने किया वही सही है और उसी पर ही हम भी उसी अकीदे और उसी एतकादात और उन्हीं बावरहा के ऊपर अपनी ज़िंदगी गुजारेंगे। और दूसरी जो अपनी तरफ से फ़िक्र के दरवाज़े जो अल्लाह की तरफ से खुले हैं उसकी तरफ न जाना। असल इख्तिलाफ़ात का सिलसिला यही से ही शुरू हो जाता है और कौल मासूम भी मौजूद है कि अगर जाहिल न होता तो लोगों के दरमियान इख्तिलाफ़ात न होते। यानी इससे हम क्या समझ सकते हैं कि अगर जाहिल न होता तो माशरे में इख्तिलाफ़ात न होते। अब ये जाहिल जो है इसकी जहालत की वजह क्या है? इसकी वजह यह है कि ये ख़ुद भी जाहिल है और अपनी तरीके से दूसरे लोगों को भी जाहिल बना के ही छोड़ेगा और ये कोशिश ये कर रहा है कि जिस तरीके से मैं जाहिल हूँ पूरा माशरा जो है वो मेरी जहालत की तायीद कर दे। और ये सिलसिला जो है वो इस्लाम सदर इस्लाम से ये सिलसिला चला भी सही कि जहाँ कुछ लोगों ने अपने ज़ाती मफादात हासिल करने के लिए अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के उन फ़ज़ाइल और मनाक़िब के मुनकिर हो गए कि जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से उनके लिए तख़सीस दी गई थी और अल्लाह ने वो फ़कत वो चीज़ें जो है वो अहले बैत के लिए ख़ास कर दी थी। इन लोगों को ये चीज़ बर्दाश्त नहीं हुई और कुछ ऐसे मज़ालिम इन्होंने अपने दुनियावी हुसूल के लिए, दुनिया के हुसूल के लिए कुछ ऐसे मज़ालिम इन्होंने अहले बैत पे किए कि यकीनन आज तक कोई भूल नहीं सकता। और उसमें से एक जो बहुत बड़ी जुल्म की दास्तान है वो है हज़रत सिद्दीक़तुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा की शहादत। ये यकीनन वो चीज़ है कि जहाँ एक शिया को तो आप छोड़ें, अगर एक मुहिब्ब अहले बैत भी इस चीज़ का उसको यकीन हो जाए कि हाँ ये वाक़यन ऐसे ही हुआ है कि जैसे शिया कहते हैं, तो यकीनन वो भी इस चीज़ को बर्दाश्त नहीं कर सकेगा। अगर मुहिब होगा, हमारी गुफ्तगू मुहिब्बीन अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से है, नासिबीन, मुबग़िज़ीन, हासिदीन इन लोगों से हमारी गुफ्तगू ही नहीं है। लकुम दीनुकुम वलियद्दीन, आपके लिए अपना दीन अच्छा है, हमारे लिए अपना दीन अच्छा है। हमारी गुफ्तगू जो है वो मुहिब्बीन अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से, चाहे किसी भी मज़हब से हो, किसी भी दीन से हो, कोई भी हो। बात यह है कि अगर आप तराफ़ैन की किताबों को उठाएं और देख लें, वो मनाक़िब और वो फ़ज़ाइल जो अहले बैत के लिए आए हैं किसी के लिए नहीं आए।
جو لوگوں نے اپنی طرف سے فضائل بنانے کی کوشش بھی کی ہے، وہ بھی ایک عاقل آدمی اس کو بھی ایک عام انسان بھی ان فضائل جو بنے ہوئے فضائل لوگوں نے کوشش کی ہے، وہ بھی کوئی بھی اور کسی طریقے سے بھی اس کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہو سکے گا۔ تو یہاں اہل بیت کے ساتھ جو بغض و الحاد ہے، جو مشکلات ہے، اس کے وجوہات یہ ہے چونکہ اصل جو چیز جہاں سے شروع ہوئی وہ حسد سے شروع ہوئی، کیونکہ جب خود رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ کے دور میں حضرت امیر المومنین علیہ السلام کے وہ فضائل اور وہ مناقب جو مختص تھے حضرت کے لیے، وہ کھل کے بیان کرتے تھے، تو صحابہ میں سے کچھ ایسے لوگ موجود تھے جو کہ در حقیقت صرف نام کے صحابہ تھے، وگرنہ ان کا جو ہے حتیٰ ایک دن کے لیے بھی ایمان نہیں لائے تھے۔ اپنے آباء و اجداد کے دینوں پر جو ہے یہ لوگ باقی تھے، اور یہ جو ہے وہ بت پرست تھے در حقیقت، یعنی دین یہود پر باقی تھے، لیکن اپنے ظاہر اور دنیاوی مفادات حاصل کرنے کے لیے انہوں نے خود رسول اللہ کی صحابیت کو اپنا لیا تھا اور جا کے رسول کی صحبت میں بیٹھتے تھے، اور یہی سلسلہ جو ہے ان کے کسی طریقے سے بھی وہ حضرت کے ساتھ ان کی عشق و محبت نہیں تھی۔ اس کی وجہ کیا تھی؟ چونکہ دنیاوی مفادات ہے، ان کو پتہ تھا کہ بعد از رسول اللہ یا جیسا بھی ہو سکے گا، یہ جس شخص کی معرفی کی جا رہی ہے یہ ہمارے ان اہداف تک پہنچنے میں ایک رکاوٹ ہے، چونکہ انہوں نے تو پورے، اور یہ سلسلہ جو آج آپ دیکھ رہے ہیں اسلام کی، یہ بھی یقیناً انہی وجوہات کی بنا پر ہوا ہے، اور آج بھی اکثر لوگ جو ہے وہ خود جہل اور کفر کی طرف زیادہ تر جاتے ہیں۔ تو بہرحال یہ اپنی جگہ پر ایک بحث ہے، اور انشاءاللہ العزیز خود اسی گفتگو پر آج اسی ٹاپک پہ انشاءاللہ گفتگو کریں گے۔ کوشش کرتے ہیں کہ عالم سے بھی رابطہ کیا جا سکے، لیکن اگر نہیں ہوا تو انشاءاللہ انہی سی ٹاپک پہ گفتگو کا سلسلہ جاری رکھیں گے۔ یہاں پر جو ہے وہ ایک بریک لیتے ہیں اور دعائے حضرت سے امام زمانہ علیہ السلام کو بین الحرمین کربلا سے سماعت فرماتے ہیں۔ إلهي عظم البلاء وبرح الخفاء وانكشف الغطاء وانقطع الرجاء وضاقت الأرض ومنعت السماء وأنت المستعان وإليك المشتكى وعليك المعول في الشدة والرخاء اللهم صل على محمد وآل محمد أولي الأمر الذين فرضت علينا طاعتهم وعرفتنا بذلك منزلتهم ففرج عنا بحقهم فرجا عاجلا غريبا كلمح البصر أو هو أقرب كلمح البصر أو هو أقرب يا
علي يا محمد اكفياني فإنكما كافيان وانصراني فإنكما ناصران يا مولانا يا صاحب الزمان يا صاحب الزمان الغوث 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 أدركني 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 الساعة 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 العجال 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 يا أرحم الراحمين بحق محمد وآله الطاهرين. دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہے اور ہماری گفتگو کا سلسلہ حضرت صدیقۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہا، اور یقیناً یہ وہ موضوع ہے کہ جس کا ایک بہت بڑا رفت اور ایک بہت بڑا جس کو کہا جائے کہ اس ٹاپک کی جو پس منظر ہے اور اس ٹاپک کی جو اہمیت ہے، اور اس پہ خود امام زمانہ علیہ السلام اور حضرت صدیقۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہا آپس میں ایک بہت بڑا ربط ہے اس ٹاپک کا. اور جہاں تک ہم گفتگو کر رہے تھے کہ اصل سوال یہ اٹھتا ہے کہ حضرت سیدہ کی شہادت کیوں واقع ہوئی؟ کیوں شیعہ کہتے ہیں کہ سیدہ کی شہادت ہوئی ہے اور کچھ لوگوں نے ظلم کیے تھے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ در حقیقت شیعہ جو کہتے ہیں اس کے اشارے بخاری اور مسلم اور صحائح ستہ میں بھی مل جاتے ہیں. اب ظاہر ہے کہ وہ آپ کی اپنی کتاب ہے تو اس میں اس طریقے سے کھلا کھلم تو نہیں لکھیں گے، لیکن تاریخی واقعہ کا وہاں پر بھی انکار نہیں کر سکے. یعنی خود خلیفہ ثانی کا یہ جملہ جہاں انہوں نے کہہ دیا کہ آگ کا لے کے جانا اور کہا کہ اے فاطمہ اگر علی کو باہر نکالتے ہو تو نکال لو، نہیں ہے تو ہم آگ لگا دیں گے. یہ جملہ بخاری کا جملہ ہے اور صحیح البخاری میں بالکل واضح طریقے سے یہ چیز لکھی ہوئی ہے کہ یہاں تک لکھا ہے کہ سیدہ سے یہ شخص جو ہے وہ مخاطب ہوا اور کہا کہ ہم آپ کے دروازے کو آگ لگا دیں گے. یعنی اس قدر جہاں خود خاندان نبوت ایک صحابی، اور صحابی بھی کون ہے؟ صحابی بھی رسول کا غلام ہے. غلام جو ہے وہ آقا کے بیٹی سے کہہ رہا ہے کہ ہم تمہارے دروازے کو آگ لگا دیں گے. یہاں سے آپ اس گستاخانہ کلمات کا آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ شخص جو ہے وہ کس قدر اس کی جرت ہے کہ جہاں پہ یہ کہہ رہا ہے کہ اپنے آقا زادی حضرت رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ کی اکلوتی بیٹی سیدہ
खातून जन्नत, जिसके शान में कह दिया कि अल-फातिमा तो बज़अतुम मिन्नी, फातिमा मेरा हिस्सा है। और इस पर भी अर्ज़ करूं कि हिस्सा भी किस चीज़ में हिस्सा, सब चीज़ों में हिस्सा, नबूवत का हिस्सा भी है, रिसालत का हिस्सा भी है, हर चीज़ का हिस्सा फातिमा है। एक ग़ुलाम जो है, एक ग़ुलाम अपनी आका की बेटी से इस तरीके से कह रहा है कि हम दरवाजे को आग लगा देंगे, ख़ानदान नबूवत को आग लगा देंगे। तो फिर ये लोग जो है वो कह देते हैं कि शिया जो है वो गलती पर है। हम कहते हैं कि गुस्ताखों को हम सहाबा नहीं मानेंगे, गुस्ताख जो है वो सहाबा नहीं हो सकता। तो यहाँ जो है ये जुमले जो है वो बुखारी के जुमले हैं। और इसके अलावा जो है मज़ीद इस वाक़यात की तरफ आप तब तारीख़ तिबरी को देखें, आप जाके दूसरे कुतुब को देख ले, बाकायदगी से वही चीज़ें जो शिया किताबों में लिखी हुई है उसके इशारे जो है वो बड़े वाज़ेह तरीके से, कोई इशारे भी नहीं बल्कि कहूँ कि वाक़े को ही लिख डाला और ये साफ़ अल्फाज में ये चीज़ें जो है वो मौजूद है। तो अहले बैत अलैहिमुस्सलाम और हज़रत सैयदा ताहिरा सलामुल्लाह अलैहा से जो इनकी शहादत है और अहले बैत की के बुग़्ज़ में जो चीज़ें आजकल हो रही है, तो ये यही है कि एक तो हसद का मकाम, और हसद भी ज़ाहिर है कि आपको उस वक्त हसद हो, किसी चीज़ की हसद हो सकती है कि आप जो है आपको अपने कुछ मफादात हासिल करने हो। तो मफादात इन लोगों के थे और ये मफादात पे पहुंच भी गए थे। यानी मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ करूं कि जहां इन लोगों ने सिलसिला मफाद में बाद अज़ रसूल खिलाफत पर कब्ज़ा करना और उसके अलावा दूसरे बहुत सारे मसाइल जो कि बिल्कुल वाज़ेह हैं और कोई इसमें ज़्यादा दिक्कत की भी ज़रूरत नहीं है, बड़े वाज़ेह तरीके से ये चीज़ें जो है वो मौजूद है तारीख़ में। और फिर भी लोग जो इनकार करने वाले लोग हैं, आप यकीन फरमाएं कि ये लोग जो है वो इनकार भी उसी तरीके से करते हैं कि जैसे ख़ुद इनके पेशवा जो थे, जैसे हासिद थे, मुबग़िज़ थे, हक़ के अहले बैत को गस्ब करने वाले थे, इनके जो मुरीदान हैं वो भी दक़ीक़न वही काम कर रहे हैं। यानी ये लोग बर्दाश्त नहीं कर रहे, किताब को भी नहीं मानते, फिर कुरान को भी नहीं मानते। जहाँ इनकी बात आ जाए फिर कुरान को भी नहीं मानते, कहते नहीं इनकी दिफा करेंगे चाहे कुरान को ही ना मानना पड़ जाए। बेशक हमारी अपनी किताब जिसको हम उख्तुल कुरान कहते हैं, सहीहुल बुखारी को, उसको भी नहीं मानेंगे। इनकी बात आ जाए हम किसी चीज़ को, ये वही गिरोह है कि जिनका कुछ किया नहीं जा सकता। और ये इनके बारे में आज के दौर में भी अगर आप देखेंगे तो मुख्तलिफ़ ज़बानों में इन लोगों के नुमाइंदे बैठे हुए हैं और मुख्तलिफ़ ज़बानों में जो है ये जिस तरीके से अहले बैत के ऊपर ये लोग गुफ्तगू करते हैं और अहले बैत की शान में जो ये लोग दर हकीकत गुस्ताखियाँ करते हैं वो बिल्कुल वाज़ेह है। और ये किसी के सेहत पे असर नहीं पड़ेगा, सेहत पे नहीं, ये बल्कि ईमान का तकाज़ा है कि उस चीज़ का, जैसे लोग कभी कभी शक कर जाते थे ना कि अहले बैत और फिर इस किस्म के मज़ालिम, तो लोगों के जहन में थोड़ी सी एक डाउट आ जाती है कि अहले बैत जैसी फजीलत और फिर ऐसे कैसे हो सकेगा। तो वो अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ये लोग वाज़े कर रहे हैं कि हाँ हुआ है, क्योंकि ये 1400 साल की बाद की नस्ल जो है इस कदर ख़तरनाक है, तो वो लोग किस कदर ख़तरनाक होंगे। तो बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह ये चीज़ जो है ये भी एक वजाहत है उस चीज़ की, उस हक़ाइक़ की वजाहत है कि जिसके बारे में कभी कभार हो सकता है कि एक सादा लोह किस्म का शिया, सादा लोह किस्म का मुहिब वो शक कर जाए कि ऐसा हो भी सकता है कि कहाँ रसूल की बेटी और कहाँ उनकी शहादत और कहाँ जो है ख़ानदान नबूवत पे मसलन आग का ले जाना, कहाँ जो है वो दरवाज़े को लात मारना और कहाँ इस किस्म के मज़ालिम जिसको इंसान बयान तक नहीं कर सकता। क्या ये वाक़यान ऐसा हुआ भी होगा? लेकिन आज के दौर में अल्हम्दुलिल्लाह इनकी जो नस्ल है वो इस चीज़ की साफ सबूत, और इसकी एक सबूत है बकी को आप देख लीजिएगा। जहाँ आप सऊदी अरब में जाएंगे, सऊदी अरब में जो लोग हज पे जाते हैं, उम्रे पे जाते हैं, उनके लिए ये बातें बड़ी वाज़ेह है। वहाँ उनके वो जो बड़ी बड़ी इमारतें इन्होंने बनाई है, जहाँ इन्होंने
سڑکوں کا سلسلے سے لے کر ہوٹل، جو چیزیں وہاں پر ہے بڑی جدید طریقے سے، اس کے بارے میں کوئی کچھ نہیں کہتا، کوئی کچھ نہیں کہتا۔ حالانکہ اسلام میں تو یہ بھی ہے کہ اس قسم کی دنیا داری جو ہے یہ اچھی نہیں ہوتی، صحیح ہے۔ اور یہ لوگ جو ہے وہ ان کا سارا غصہ کہاں پہ تھا؟ غصہ ان کا اہل بیت کے اوپر تھا، اور انہوں نے خود اہل بیت علیہم السلام اور خود جو ہے انہوں نے جو مظالم کیے، اور جس غصے کا یہ لوگ انہوں نے اظہار کیا، اس گروہ زالہ جو کہ گمراہ گروہ ہے، اور ابن تیمیہ اور عبد الوہاب جیسے لوگوں کی ایجاد کردہ یہ دین، جہاں انہوں نے اہل بیت کے اوپر غصے کی بات آئی تو باقی تو کچھ کر نہیں سکے، وگرنہ یقیناً فرمائے انہوں نے نجف اشرف پر بھی حملہ کرنے کی کوشش کی تھی، اور کربلا مقدسہ بھی حملہ کر کے انہوں نے کربلا کے یعنی خود حرم امام حسین علیہ السلام میں جو قیمتی چیزیں تھی، جو کہ ظاہر ہے کہ لوگ جو ہے جب زیارت کے لیے آتے تھے تو امیر امراء لوگ بھی ہوتے تھے، انہوں نے جو چیزیں رکھی تھی وہ بھی لوٹ کر لے گئے۔ ڈاکو تو یہ تھے پہلے سے ہی، لوٹیرے اور ڈاکو تو تھے یا آل سعود، جو کہ ایک لوٹیرا گروہ تو ہے ہی، لیکن انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے کربلا پہ حملہ کر دیا، اور یہاں پر تقریباً سینکڑوں علماء کو، شیعہ علماء کو شہید کر دیا، اور شہید ہو گئے، وہ شہادت کے درجے پر پہنچے انہی لوگوں کی وجہ سے۔ اور انہوں نے پھر جو ہے نا کوشش کری کہ ہم جا کے نجف پر بھی حملہ کریں، نجف پر بھی حملہ کریں، لیکن وہاں پر ہو نہیں سکا، اور کوئی مومنین کی تعداد زیادہ ہو گئی اور وہ ناکام ہو گیا وہ حملہ۔ لیکن انہوں نے کوشش کی ہے، تو باقی تو کچھ کر نہیں سکے۔ انہوں نے بقیع کو جس طریقے سے بے دردی سے انہوں نے ویران کر دیا، یہ اہل بیت سے بغض کا ایک بہت بڑا انہوں نے ثبوت دے دیا کہ ہم کسی طریقے سے بھی اہل بیت کو تحمل نہیں کریں گے۔ اور حالیہ میں جو ان کے علماء ہے، جو حضرت امام زمانہ علیہ السلام کے بارے میں لوگوں کی گفتگو ہے، وہ بھی یقیناً نہایت ہی خطرناک گفتگو ہے، اور اہل بیت سے بغض کا ایک شدید ترین الفاظ میں انہوں نے حضرت کے بارے میں جو انہوں نے گفتگو ہے حالیہ میں کی ہے، اور اس سے پہلے بھی کرتے رہے۔ تو بات یہ ہے کہ یہاں پر جو حضرات اہل بیت علیہ السلام ہے، وہ یقیناً ان کی مظلومیت جو ہے ابتدا سے شروع ہوئی، اور مظلومیت کا سلسلہ یہاں تک ہے کہ آج کے دور تک یعنی خود اہل بیت کے ساتھ جو مظالم کیے جا رہے ہیں، اور وہ مظالم یہی ہے کہ لوگ جو ہے ان کے دشمنان کو اہمیت دیتے ہیں، ان کے دشمنان کو حد سے زیادہ اہمیت دینا، اور حتیٰ اگر آپ دلیل بھی لے کے آؤ گے تو کسی طریقے سے یہ ان کے لیے قابل قبول نہیں رہتا۔ تو یہ ایک وہ سوال تھا کہ جس میں کیوں اہل بیت سے دشمنی کیوں ہوئی، کیوں سیدہ کا حق غصب کیا گیا جو کہ فدق کی شکل میں تھا، اور اس کے بعد جو ہے حضرت امیر کی خلافت جو کہ غصب ہوئی، اور اس کے بعد جو ہے شہادت حضرت صدیقۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہا۔ یہ وہ واقعات تھے کہ جہاں انسان جو ہے فدق در حقیقت، لوگ جو ہے پتہ نہیں کیا کچھ سوچتے ہوں گے کہ یہ ایک باغ تھا، اور یہ در حقیقت خود اہل بیت سے دشمنی کی وہ ایک داستان تھی کہ جہاں انسان جو ہے وہ حیران رہ جائے۔ اور بڑے اچھی طریقے سے مرحوم غلام حسین نجفی نے فدق کے عنوان سے جو کتاب لکھی ہے، بڑی خوبصورت طریقے سے انہوں نے لکھی ہے، اور دوسرے علماء کی کتابیں بھی موجود ہے۔ اب فدق کے مسئلے کو ہم کسی طریقے سے بھی چھوڑنے والے نہیں ہیں، فدق غصب ہوا ہے، اور ہم جو ہے وہ اس چیز میں ہٹنے والے نہیں ہیں۔ کوشش بے شک کر لے یہ لوگ، لیکن ہم لوگ فدق کو بھی نہیں چھوڑیں گے۔ شہادت حضرت سیدہ طاہرہ سلام اللہ علیہا، جو ایران میں ان کو زیادہ فروغ دینے والے حضرات ہیں، حضرت آیت اللہ العظمیٰ شیخ وحید خراسانی حفظ اللہ، اور اس کے بعد حضرت آیت اللہ العظمیٰ سید صادق حسینی شیرازی حفظ اللہ تعالی، ان حضرات نے جو ہے خود عرب اور عجم میں خصوصی طور پہ اس چیز کے اوپر تشویق کرتے ہیں
کہ शहादत सैयदा को किसी तरीके से कोई शिया इसे हटे ना। लोग आज के दौर में जैसे कोशिश कर रहे हैं दुश्मनान अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के ऊपर दिल को जो है वो नरम करना, ये किसी तरीके से भी काबिल कबूल नहीं है और किसी तरीके से भी हम जो है वो इनको नहीं छोड़ सकते। और यहाँ पर जो है अर्ज़ करूँ आपकी खिदमत में कि ख़ुद शहादत हज़रत सैयदा ताहिरा सलामुल्लाह अलैहा दर हकीकत एक शहादत तो जुल्म की दास्तान तो है ही, लेकिन जो अहले बैत के हक़ में जो मज़ालिम है, अगर इस शहादत को बिलफ़र्ज़ महाल हम छुपा भी दें, हम कह दें नहीं छोड़ें, क्या होगा? इसको छोड़ने से वो लोग जिन लोगों ने इतना नुकसान कर दिया कि आज के दौर में अगर आप देखते हैं जहाँ पर खुदा का वादा है कुरान में कि हम दीन इस्लाम को गालिब कर देंगे तमाम मदियान पे, आज के दौर में आप देख सकते हैं कि कहाँ इस्लाम गालिब हुआ। ज़्यादातर लोग जो है वो कुफ़र की तरफ चले गए और आजकल भी इस्लाम को जो बदनाम करने की कोशिश की जा रही है, जिसमें ये लोग जो है मुख्तलिफ़ तरीके से अहले बैत के सही दीन के छुपाने को और ख़ुद इन चीज़ों को एक तरीके से मख्फी करने से नुकसान ये हुआ कि बशरियत को, तमाम दुनिया को इस्लाम कबूल करना चाहिए था, सब के सब लोगों को कबूल करना चाहिए था, लेकिन इन लोगों के करतूत दे के लोग जो है वो इस्लाम से फ़रार कर गए। और आजकल के दौर में आप खुद देख सकते हैं कि पूरी दुनिया तो क्या 1/5 हिस्सा सिर्फ मुसलमान है, बाकी दुनिया जो है वो सब के सब कुफर है, सब कुफर की तरफ चले गए। तो जहाँ रसूलुल्लाह की खूबसूरत दीन और क्या रसूलुल्लाह के उसमें दीन में कोई कमी थी, रसूलुल्लाह की कोई किरदार और नऊज़ु बिल्लाह कोई किरदार रफ्तार या कोई जो जिस तरीके से लोगों को समझाना चाहिए था उसमें कोई कमी थी? नहीं, कोई कमी नहीं थी। वो एक ऐसी शख्सियत थी कि उनकी मिसाल ही नहीं है, लैसा लहू नज़ीर व लैसा लहू मसील, उसकी न कोई नज़ीर है न कोई मसील है। बात कहाँ से उठती है कि आज के दौर में ज़्यादातर बशरियत जो है वो कुफर की तरफ जा चुकी है। शहादत हज़रत सैयदा ताहिरा सलामुल्लाह अलैहा को छुपा देना और इस चीज़ से मुनकिर हो जाना, गोया कि आप जो है उन लोगों की मदद कर रहे हैं जिनकी वजह से इस्लाम को नुकसान पहुंचा है। इन्होंने नुकसान इस्लाम को उन्होंने दिया। इस्लाम का यहाँ पर अगर सिर्फ बात ये होती कि चलो मसलन शहादत हुई है, ये भी काबिल बर्दाश्त नहीं है, लेकिन जहाँ पर एक आम आदमी ख़ुद इस्लाम की जो इन लोगों ने जो मज़ालिम इन्होंने इस्लाम पे किए हैं वो निहायत ही जो है काबिल गौर है कि जहाँ ये लोग सवाल उठाते हैं कि मसलन एक शख्स ने काफ़ी अर्सा पहले एक सवाल कर दिया कि आप लोग शिया लोग जो है वो ख़ुद रसूल के सहाबियों के ऊपर जो है वो आप इश्काल करते हो। हमने कहा हाँ करते हैं हम इश्काल। तो उन्होंने कहा कि भाई बात यह है कि अगर रसूल के सोहबत में बैठने वाले कुछ लोग ये अगर गुमराह होते तो ये गुमराही और ये ख़ुद रसूलुल्लाह के उस पे जाएगी कि रसूलुल्लाह ने क्यों इनकी ठीक तरीके से तरबियत नहीं की। ये जो है वो उस्ताद के ऊपर ये इश्काल जाएगा कि उन्होंने क्यों अपने शागिर्दों की ठीक तरीके से तरबियत नहीं की। तो हमने कहा हज़रत ये जो है फ़कत इश्काल जो है वो फ़कत इन लोगों की तरफ के लिए नहीं है जो उनके सोहबत में बैठने वाले लोग हैं, ये इश्काल पूरी दुनिया पर वारिद होता है। चूँकि इस्लाम जो है वो फ़कत जज़ीरा अरब के लिए तो ये दीन नहीं आया है, ये फ़कत कोई अरब और जो नज़दीक ममालिक है मदीना और मक्का की उनके लिए आया था। नहीं, ये दीन जो है वो कुल्ल बशरियत के लिए आया है, कुल्ल बशरियत। आज के दौर में क्यों सब लोग जो है वो मुसलमान नहीं हुए? और ख़ुद कुरान भी फरमा रहे हैं कि हम दीन इस्लाम को तमाम अदियान पे गालिब कर देंगे। और यहाँ पर आप देखें कि कुछ लोग ही नहीं बल्कि 1/5 हिस्सा यानी इतना ज़्यादा लोगों का कुफर को इख्तियार कर देना। तो आप इसके बारे में क्या कहते हो? क्या रसूलुल्लाह की ख़ुद ज़बान में तासीर नहीं है, या रसूलुल्लाह ने ठीक तरीके से लोगों को समझाया नहीं, या रसूलुल्लाह ने सही तरीके से लोगों को इस चीज़ की निशानदही नहीं की? तो उन्होंने कहा कि वो यकीनन इस चीज़ पर अगर एक शख्स जो कि काबिल दर्क हो वो यकीनन इस चीज़ को दर्क कर सकेगा कि ये फ़कत इश्काल वहाँ के लोगों के लिए पूरी दुनिया। मैंने कहा ये हज़रत मसला ये है कि यही इश्काल जो पूरी दुनिया पर वारिद होता है कि रसूलुल्लाह की कोई कमी नहीं थी, लोग जो है वो गाफिल हो गए।
تو اسی طریقے سے خود رسول اللہ کی صحبت میں بھی جو لوگ ہیں، کچھ ایسے حضرات ہیں کہ جو وہاں پر، ہم تو کوئی سب کے منکر تو نہیں ہیں، بہت سارے اسٹوڈنٹ قابل تھے لیکن اس میں سے کچھ نکمے بھی ہوتے ہیں، تو کچھ نکمے ہو گئے، اس میں کون سی کوئی عقل میں نہ آنے والی بات ہے؟ تو سلسلہ یہ ہے کہ اصل بنیاد جو ہے انہوں نے خراب کر دی تھی، بنیاد انہوں نے خراب کر دی تھی کہ جہاں اسلام کو ترقی ہونی چاہیے تھی وہاں یہ جو ہے انہوں نے ناکامی کی طرف، اور حد سے حد تک کوشش انہوں نے کی کہ ناکام کرے اس دین کو، اور انہوں نے جس طریقے سے حملے کیے انہوں نے مختلف ممالک پہ، اور مختلف ممالک میں جو آج جہاں انہوں نے سلسلہ رکھا کہ ملکوں پر حملے کرنا، زبردستی لوگوں کو اسلام کرنا، ان کو اسلام سے کوئی مطلب نہیں، مطلب ان کو اپنی دنیا سے ہے، بس لوگوں کو جو ہے وہ اسلام کی ترویج کر رہے ہیں کہ لوگ جو ہے وہ اب ہمارا غم اور غصہ بھی نکل جائے گا ہر چیز پر، چونکہ اکثر بنی امیہ کے کچھ ایسے خلفاء بھی تھے جو اپنے ذاتی رنجش میں اسلام کو لے آتے تھے اور اسی بنیاد پر لوگوں پر حد جاری کر دیتے تھے، ذاتی رنجش کی وجہ سے خود ان کی ذاتی رنجش کی وجہ سے اسلام کو بیچ میں لانا اور پھر اسلامی حدود ان کے اوپر جاری کر دینا ذاتی بدلہ لینے کے لیے، ایسا بھی تاریخ میں ملتا ہے۔ تو بات یہ ہے کہ ان لوگوں کو ہم یعنی خود شہادت اور مظلومیت جو اہل بیت کی ہے، جس میں سے سحر فرست ہمارے پاس حضرت ام الائمہ حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کی شہادت، یہ در حقیقت ایسا نہیں ہے ہمارے لیے وہ بھی قابل برداشت نہیں کہ رسول کی بیٹی کی شہادت ہو جائے، ہمارے لیے قابل برداشت نہیں، لیکن اس سے ہٹ کر بھی اگر دیکھیں جو نقصان اسلام کو ہوا ہے وہ اسی شہادت میں ہی ان لوگوں کی وہ ہے کہ اس کو چھوڑنا نہیں ہے، اور عرض کر چکا ہوں کہ یہاں پہ حالی دور حاضر میں جو ان بزرگان نے کوشش کی کہ ان شہادتوں کو لوگوں کے سامنے کھل کے بیان کیا جائے، تو اس کے کوئی وجوہات تھے کہ جہاں پر ان شہادتوں کو لوگوں کے سامنے رکھنے سے در حقیقت اسلام کی سربلندی ہوتی ہے، اور ہمیں اسلام کے لیے کام کرنا چاہیے کہ اسلام جو ہے وہ سرفراز ہو جائے، اسلام جو ہے جو آپ آج کے دور میں مستضعفین کی کمی نہیں ہے، آج کے دور میں بہت سارے لوگ مستضعفین ہیں، اور ایسے لوگ بھی ہیں کہ جہاں لوگوں کو حتیٰ کہ صرف اسلام کے لفظ کا تو پتہ ہے، لیکن اسلام جو آج کل کے دور میں جو ٹیررسٹ ہے، جو لوگوں کے اوپر حملے کرتے ہیں، جو لوگوں کے اوپر قتل و غارت کرتے ہیں، جنہوں نے قتل و غارت کی ہے بہت ساری، اور یہ کوئی چھپی ہوئی بات نہیں ہے، تو یہ جو سلسلہ ہے اس میں وہ رہے گا۔ تو بہرحال اسی گفتگو کو انشاءاللہ پھر کبھی کریں گے، اور آج کے ہمارے معزز مہمان حجت الاسلام المسلمین عالی جناب مولانا مقصود علی ڈومکی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے۔ قبلہ ٹائم جتنا بھی ہے انشاءاللہ اسی سے استفادہ کریں گے، اور قبلہ کے علم اور معلومات سے انشاءاللہ استفادہ کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ علیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ قبلہ خیریت سے ہیں انشاءاللہ، طبیعت مزاج بخیر ہے؟ الحمدللہ، آپ ٹھیک ہیں جناب؟ الحمدللہ قبلہ، شکریہ ہمارے حوصلہ افزائی کے لیے، یہ بھی کافی ہے کہ آپ کم وقت کے لیے بھی بہرحال تشریف لائے، نہایت آپ کے ممنون اور مشکور ہے، مخصوصاً امام حسین علیہ السلام ٹی وی کے تمام اراکین کی طرف سے۔ قبلہ میں وقت کو ضائع کیے بغیر، چونکہ ہمارے پاس وقت جو ہے 7-8 منٹ کا ٹائم ہے، تو میں ایک ہی سوال آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہوں گا کہ ابن خلدون جہاں وہ خود حضرت امام زمانہ علیہ السلام کے منکر ہو جاتے ہیں، تو اس کی کیا وجوہات ہے، اس پر اگر ایک وضاحت ہو جائے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے انتہائی اہم موضوع پر آج اس نشست کا اہتمام کیا، اور میں معافی کا طلبگار ہوں کہ نیٹ کے پرابلم کی وجہ سے
बड़ी देर से मैं तकरीबन कोई आधे घंटे से मतलब कोशिश कर रहा था, सही, तो देर से कनेक्ट हो पाया मैं। कोई मुश्किल नहीं जी इंशाल्लाह। देखें, अहले सुन्नत के जो बड़े बड़े मुहद्दिसीन हैं, उन्होंने जी, हजरत इमाम मेहदी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के हवाले से अपनी अपनी जो उनकी सिहा हैं या उनकी जो सुनन है, उसमें उन अहादीस को बयान किया है खलीफतुल्लाह अल महदी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के उन्वान से। जी, और जो उलमा अहले सुन्नत के अकाबरीन हैं, उन्होंने इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम पर जो एतकाद है और अकीदा है, इसको मुसल्लमात में करार दिया है और तवातुर की हद तक जो है उनकी कुतुब अहादीस में बयान हुआ है। सही, लेकिन बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि अहले सुन्नत ही में एक शख्सियत हैं, जी, जिनका नाम इब्न खल्दून है। उन्होंने इस हवाले से जो है वो एतराज़ किया है और उन्होंने हजरत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के ज़हूर का इनकार किया है। सही, तो पर वैसे तो बहुत सारे उलमा ने जरह की है इब्न खल्दून पर, उसकी इल्मी हैसियत पर और उनकी इस बात पर, लेकिन मैं जिस किताब से इस वक्त उस बहस को करना चाहता हूँ, जी, वो पाकिस्तान के देवबंदी मसलक के अहले सुन्नत के एक बहुत बड़े आलिम दीन हैं, जी, डॉक्टर मुफ्ती निज़ामुद्दीन शामज़ई। सही, उन्होंने अपनी किताब अक़ीदा ज़हूर मेहदी पर जो है उसके बाब नंबर 4 में मुनकिरीन ज़हूर मेहदी के दलाइल पर तबसरा, ये उन्वान उन्होंने कायम किया है। सही, उसके ज़ैल में वो बयान करते हैं कि मुकद्दमा इब्न खल्दून में उन्होंने जो बहस की है, उसमें उन्होंने इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का जो इनकार किया है, जी, तो उसका इन्होंने तफसील के साथ जवाब दिया है। और सबसे पहली बात ये की है कि जनाब इब्न खल्दून तारीख और फ़लसफ़े के आलिम हैं, सही, वो कुरान और हदीस के आलिम नहीं है। उनकी बात अगर तारीख और फ़लसफ़े के एतबार से हो, तो उसको तो बड़ी अहमियत हासिल है, चूँकि उस फ़न के वो माहिर हैं। सही, लेकिन बड़े-बड़े फुक़हा ने, मुहद्दिसीन ने इब्न खल्दून की जो हदीस के अंदर हैसियत है, मुहद्दिसीन के दरमियान जो हैसियत है, जी, उसको मखदूश करार दिया है। सही, मैं यहाँ पे चाहूँगा कि उनके जो तफसीली दलाइल हैं, अब वो सब दलाइल बयान करने की बजाय उनमें से फ़कत 1-2 चीज़ जो है, 1-2 जुमले ही यहाँ पे बयान करूँगा। जी, बिस्मिल्लाह, ये इन्होंने हाफिज इब्न हजर का एक कौल नकल किया है, जो बहुत बड़े अहले सुन्नत के मुहद्दिस हैं, उनका आलिम है। उनका ये जुमला है कि काल शेखुना इब्न हजर, हाफिज इब्न हजर ने ये कहा अपनी किताब के अंदर कि हमारे उस्ताद ने कहा, वल्लम यकुन बिल माहिर फी है, कि जनाब खल्दून हदीस के अंदर माहिर नहीं। एक तो वो अल्लाह नेट की मुश्किल जो है वो बहरहाल है, और किबला इसी वजह से भी तशरीफ़ नहीं लाए, वगरना इंशाल्लाह आज की जो हम कोशिश हमारी ये थी कि आज की नशिस्त जो है वो हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन आली जनाब मकसूद अली डोमकी साहब के साथ इंशाल्लाह की जा सके। और बड़े मुस्लिह आलिम दीन है, बड़े मुस्लिह आलिम दीन है, और बड़ी खूबसूरत गुफ्तगू फरमाते हैं, और पाकिस्तान के शियों के फ़ख्र भी है, फ़ख्र पाकिस्तान भी है, और बड़े ख़िदमात है इस आलिम दीन के। तो बहरहाल हमारी एक ज़ाती ख्वाहिश थी, और मैं कई दिन से कोशिश भी कर रहा था कि अल्लामा साहब से जो है वो वक्त ले सकूं, लेकिन बहरहाल चूँकि नेट है, और ये फिर नेट के मसाइल दुनिया में है, और शायद दुनिया उस हद तक नहीं पहुँची अभी तक के मुकम्मल तौर पे ये मसले हल हो सके। बहरहाल इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ अल्लाह इनके तौफ़ीक़ात खैर में इजाफ़ा फ़रमाए। हमारी हौसला अफ़ज़ाई के लिए यही काफ़ी था कि तशरीफ़ लाए। इंशाअल्लाह दोबारा भी अगर हो सके, टाइम जो आखिर है थोड़ा सा बचा है, जो तकरीबन 4 से 5 मिनट, अगर कंट्रोल रूम से रब्ता ना हो सका और
نیٹ کا مسئلہ ہے، تو انشاءاللہ کسی اور دن ضرور حضرت کے خدمت میں انشاءاللہ رہیں گے۔ اور گفتگو جو تھی، میں نے اچانک گفتگو امام زمان علیہ السلام کی گفتگو شروع کی، اس کی وجہ یہ تھی کہ خود قبلہ سے میں نے جو عرض کیا تھا کہ ہم گفتگو امام زمان علیہ السلام پر کریں گے، اور پھر آخر میں جو ہے ہم کچھ گفتگو حضرت ابتدا میں اور پھر آخر میں تھوڑی سی گفتگو حضرت صدیقۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہ پر کرنا چاہتے تھے۔ تو قبلہ جو فوراً آئے تو میں نے گفتگو کا سلسلہ حضرت امام زمان علیہ السلام کی طرف کر دیا، اور اس کی وجہ بھی یہ ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ حضرت امام زمان علیہ السلام کی ظہور کا جو مقصد ہے وہ خدا کی قسم یہی شہادت حضرت صدیقۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہ اور مظلومانہ شہادت حضرت سید الشہداء علیہ السلام ہے۔ یعنی یہ در حقیقت کچھ شہادت فقط نہیں ہے، بلکہ یہ جو ہے وہ چیزیں ہیں کہ جہاں اسلام کا نقصان ہوا ہے، اور اسی کا اگر ازالہ ہو جائے اور صحیح طریقے سے وہ افراد کے فر کردار تک پہنچ جائے اور ان کی جو نسلیں کے فر کردار تک پہنچ جائے، اسلام آج سر بلند ہو جائے گا۔ انہی لوگوں کی نسلوں نے جو اسلام کو جو تباہی اور بربادی کی طرف لے کے گئے ہیں، اور انہوں نے جو نقصان اسلام کا کر دیا، دین آئین الہی کا نقصان جو کر چکے ہیں، تو یہ نہایت ہی عجیب ہے۔ اور ہمارے لیے یہ حضرت امام زمان علیہ السلام کا ظہور اس بنیاد پر بھی خاص ہے کہ ہم جو ہے وہ اس سب جو دین اسلام کی سربلندی ہے، یعنی ہم ظہور کے انتظار اسلام کی سربلندی کے لیے کرتے ہیں۔ یہاں پر حدیث معصوم علیہ السلام سے استفادہ کرتے ہیں، اور انشاءاللہ العزیز دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں۔ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہے، اور جہاں ہم بات کر رہے تھے خود امام زمانہ علیہ السلام کی ظہور کے جو انتظار جو ہے وہ کس بنیاد پر ہے، تو ہمارے ظہور امام زمانہ علیہ السلام کا یہ میں بین الحرمین سے عرض کر رہا ہوں کہ فقط اسلام کی سربلندی، ہم ظہور امام زمانہ علیہ السلام کے منتظر اس وجہ سے ہے کہ جہاں ہمیں اسلام کی سربلندی نظر آتی ہے، اسلام وہی سے سربلند ہوگا جب حضرت سیدہ طاہرہ سلام اللہ علیہ کے 12ویں فرزند امام مہدی موعود اجل اللہ تعالی فرجہ شریف جب تشریف لائیں گے، تو اس وقت جو ہے وہ اسلام کی سربلندی ہو جائے گی۔ تو ہمارے انتظار ظہور کا ایک مقصد جو ہے وہ خود حضرت یعنی اسلام کی جو ہے وہ سربلندی ہے، اور یہی جو اسلام کی سربلندی اور ظہور امام زمانہ علیہ السلام کے لیے کثرت سے دعا کرنی چاہیے، اور دعا کچھ اس طریقے سے ہو کہ جیسے انسان ایک امر مہم کے لیے اپنے خالق حقیقی کے سامنے پیش ہوتا ہے، ایسی دعا کیجیے۔ اور بین الحرمین تمام مومنین کے نیابت میں ہم بھی ظہور امام زمانہ علیہ السلام کے لیے دعا گو ہے۔ اللہم عجل لولیک الفرج۔